अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद व अज्जल फरजहुम व लअन अदाहुम अजमईन। अस्सलामु अलैका या महदियल उमम व जामिअल कलीम। अस्सलामु अलैका या रबीअल अनाम व नज़रतल अय्याम मौलाना साहिबल अस्री व ज़मान। पेशापेश दुल्ला विलादत बा सआदत मौला इमाम ज़मान मुंजी आलम बशरियत अरवाहुना लहुल फ़िदाए मुनासिबत का यंतंग तमाम शियायान मुअमिनीन मुअमिनात गमी खिदमत तबरीग व तहनियत अर्ज़बत। शब नीमा शाबान अज़ीमुल मंजिला हिन मयुद पे कसीरुल बरकात बरकात मन मंगमुखुर युद पे सातिउल अनवार नूर कुन छत पे युद पे वलेक सिना शराफतना खैर जहाद मन मंगमो जमसों से युद पे ngतंगा फ्रदमोचन छंचिगिन कि दोने अनुगना खचिक ngस जहाद खचिक इंशाअल्लाह दिसन पे खुसूसियात व विजगी द चिक जरतंग इंत खदमल्ला अर्ज़बत ताइंके दिसन पे अर्जिश पो यरंग नंगा से इंशाअल्लाह अमाल कुन मल लखों चछोक दोने अनुग न चिचिक सक बसिक दिसन पे अजमत न शराफती सबब इनंग दो चीन जो जरबना तजल्ली नूर आखिर इमामत यरंग नंगी अनवार इमामती आखिरी नूर पो मदहर ताम या अदल या हकीम खुदा यरसंग मजाद पे अदालत न हिकमती मदहर ताम खुरे युदखन दिरिंचन खुजा मुंजी आलम बशरियत फ़को द आलम दुनिया पे नुक्तस पे युद पे साल रोज़ लिज़ा दिसन पे शराफत शायद वजह मुहिम न छछा पो चे शराफत तो दिसन पोला देनाव इनकी जिस तरह शब कदर अनुक क़ुरआन स्वामित खुदा तबारक व तआला शितंग नाजिल सुआं दी शाबानी चुगे छन पे अनुक खुदा कलिमतुल्लाह ताम्मा क़ुरआन नातिकुन गंगमी वारिस तमाम पैगम्बर न अइम्मा अलैहिमुस्सलामी वारिस इन मयुद पी दिरिंचन खुजा पो दी नूरुल्लाह पो तजल्ली सों मयुद पी वंगुन मयुद पी छनिन इमाम ज़मान अरवाहुना लहुल फ़िदा दिनारिक बाबरकत अंगंग सुयुद पी मौलूद चिक कि मौला इमाम सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस खुरी वक़्त पे अनुक रवायत चंग सलमुस दी मौलूद पोल्तंस पे दे छन पे अनुक दी बरकत असरी का चाम सिगरल तुस बरकत इन मयुद पे जात चिगिन चुक कि गाफ्री किसके न कतो दे फ्रू मुअमिनी कमत पा तवल्लुद छजमिन इमाम ज़मान फ़क पोल्तंस पे दे छन पे अनुक गाफ्री गिन न कतो मुअमिन मत पा दुनिया के ऊंचमिन जरत व अगर शिरगिन मयुद पे कुफरी मलसा चे तो अगर स्के न के तो खुदा इरसा मजाद पुस बिल्लाखिरा इमाम फ़क पे बरकत का ईमानी तरफ लखों से मत पा जख्चमिन दिनारिक अज़मत अनुगंग से युद पे क़ुत्ब आलम इम्कान दुनिया कलतंस पे युद पिछन लिज़ा दिसन पुल अलेक सिना शराफत युद व अलेक सिना अज़मत युद निसिरिसी का शब नीमा शाबानी खुसूसियत चिकचिन जो ज़रबाना एक नो शब कद्र अहल बैत शब तकदीर उमूरिन आयतुल्लाह जवाद तबरीज़ी फ़कपुस मिर्ज़ा जवाद तबरीज़ी फ़कपुस कि अलमुराक़िबात ज़र शोकबी हर महीने अनुगतिस चीज़ त्रुलुक्स बार वशा इन ज़र ज़ब्रिसियो तंग लेग सन अर्जिशमन इन मयुद पे शोकबी कि दें का सलमोलद मिनहा अन्नहा मिन लयालिल क़द्र असलन अदी खुसूसियात कुनाना चिचिक दिसन पे शराफत कुनाना दुइन की दुजरना लयाली कद्र शितानुगना इन शब कद्र शितानुगना
लैलतुल अर्ज़ाक़ वल आजाल, रवायात हिसाब पे क्या अर्ज़ाक़ कुन रिज़्क़ कुन इंसान उम्र न आजाल कुन तकदीर शायद पे छंचिक और जुनिंगता शब कदर माह मुबारक के रमज़ान अनुगोतिन चिक दी हिसाब पे के शब कदर खिमो ऊँचा सोची कसके ते ज़रबना दी इश्काल पोला जवाब पुकसल मोलत व मुमकिन इन गता दू जवाब तंगमा बिमरातिब तकदीर इंसान रिज़्क़ रोज़ी तकदीर शायद पौला मरातिब इंसान ला मुमकिन इन खुदा तसव्वुर बाता व खुदा मुक़द्दर बस दुख पयत पाओ खुलासा माह मुबारक के रमज़ान और शब कदर तकदीर शजरता रोज़ी कुन दुखरंग मरहलिक व शब नीमा शाबान खुरंग मरहलिक या दुला बाज़ उलमास के सलमलत शायद शब नीमा शाबान खुदा तायीन बचैन व मुमकिन इन शब कदर दोन किस्मत बचैन तकसीम बचैन खुलासा एक नो शब कदरी बराबर मिन नंग शब कदरी लशुपे का लेक सिन फजीलत अंगां सूत पे छंचिक कि दू शब कदर अहल बैत इमाम सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस रवायत चंक सलमलत इन्नहा अल-लैलतुल्लती जअलहा अल्लाहु लना अहलल बैत बिइज़ाइ मा जअला लैलतल क़द्र लिनबिय्यिना सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम शब नीमा शाबान दो चोसंचिगिन की खुदास दिसन पोंगचंग अहल बैत फरिस करार तांस शब कदर लैलतुल क़द्र पैगंबर फ़िक़्ल खुदा शज़द बसंग अदुना बराबर अनुक ngacanga मिसले शब कदर चोस बसे अहल बैत फरिस तांस पयुत पे छंचिगिन खब सुमीरी सी खुसूसियात कुन अनुक नचिचिक शब बराअत अज जहन्नमिन जहन्नमियान कुन जहन्नमी शित्यान रुगना मन मंगमो खुदा संग मजात बुज दिसान पे अनुक चिबल लजू ज़रबाना आज़ाद बादशत कि पैगंबर फ़िक़्ल का सलमोलत मिसले नूर ना बलंगना दोनी देचे गुरगोए कर रियाल योतांग दोन बसंग थले दोनी हिसाब पर जहन्नमियान कुन दिसान पे अनुक दी अज़मत पे हिसाब क्या जहन्नमी शित्यान रुगना ची बचाइन खुं आज़ाद बादशाह चाहिए लिजा बराअत या गाह शब बरात जरतंग दना मुखफ़फ़ इन बरात शित्यान रुगना यानी आज़ाद तंग मयुत पे आज़ादी थोबयुत पे छन जबीर इसी खुसूसियात कुन रुगना चिचिक फ़तह अबवाब रहमतिन खुदा तबारक व तआला ये रहमत इज़गुन दिसान पे अनुक फ़ैच चाहिए खुदा रहमत इज़गुन फ़ैच चाहिए पैगंबर मुकर्रम इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम फ़िक़्ल शित्यानुक रवायत पुखोत कि दिछान पे अनुक ngit tang suyut pin जिब्राइल अमीन नि शित्यायुस ngit sas या रसूल अल्लाह दुगा चुक छंचिगिन यार तकफायोता यार लोज दुजर नशब नीमा शाबान इन जरे ngacang sekez baqi अनुक वदे कना नि नमी तरफ ला यरज गोलन तोज़रना कसलमुस शब नीमा शाबान चोगे छन पे शाबान दो चो छंचिगिन कि खुदा यर संग मजाद पे अबवाब रहमत रहमत इज़गुन फेचाइन बाब रिज़वान खुदा रिज़ायती बाब मग़फ़िरत खुदा मग़फ़िरत इज़गु बाब फ़ज़ल बाब तौबा खुदा तौबे व फ़ज़ली व बाब नेमत बाब जूद एहसान खुदा संग मजाद पुज एहसान बायुत पी व खुदा करल बायुत पी दे ज़गुन दून गंगमा फ़ायुत पी छंचिगिन जरे दुआन खुसूसियत कुनान चिक गैर सिका यंग दिसान पे शराफत कुनान चिक रवायत उसे मुख्तसर इशारा बिन खिरतंग बाब मग़फ़िरत गुनाहिन अजीज़ान गुनाह कुन बख्शिश शायद पिछन चिक दिछन पे अनु गुनाह बख्शिश जरबाओ मतंग बाकी कम छन कुनानु अता थोंग मछाशत बाज हम हज़रत रसूल फ़िक़्ल कसलमुल मसूम कि आयशा ला तक़फ़योता दिछन पो चिछन चिगिन इन्नल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला यग़फ़िरु फ़ी हाज़िहिल लैला मिन ख़ल्क़िही अक्सर मिन अददि शअरि मअज़ी बनी कल्ब एक कबीले एक बनी कल्ब ज़रिंची होती इंसुक नोर और मन मंगमोद खन अद्यूनी नोरे रियल कुनी हिसाब बसंस केते खुदा संग मजाद पुस दिसन पे गुनाह कुन बख्शिश हजाइन गुनाह कुन बख्शिश बचाइन छाना खुदा कना गुनाह कुन
بخشش چله استغفار تنگ میود پی نتنگا چنچک تروگیری سکا دیچان पे خصوصیت گناهان چچک شب استجابت دعاین خدا ارسان مزاد पे کنا دعا چک چالد نکتو دعا رد مبا خستون عمل زوق پا لبیک ضرب چچین امام صادق امام باقر علیہ الصلاة والسلام فق पे کنا سوال بس دی چھن पे فضیلت بانیانوک سوال بنا حضرت اس فضیلت کن بیان بسنا کسلمز بہترین شب لیلت القدر لشک पे کا سق بس ایک بہترین چھن پو دینا چھن پوین فاجتہدو فی القربت الى اللہ فیہا دی چھن پہ انو خدا نیر بیود پی خدا نا تقرب چھایود پی من تلاش نا کوشش بوس فإنها ليلة آل الله تعالى على نفسه دیوزرنا دو چو سنجگین کی خدای تبارک و تعالی از خوری ذات پہ کہ قسم تانسید اللہ يرد سائلا له فیها ما لم يسأل معصیہ اگر گناہ ان میود پی ورچوک پو ان میود پی لاشک یا حاجت چی خدای کے نما چل نگتو لغمو ان میود پی حاجت چل نگتو خداز دے سائل چل کھن پو کھستونگا رد بچمین فاجتهدوا في الدعاء والثناء على الله پس کنتس دعا با و خدا لثنا با بشیتان رگن تلاشنا کوششنا فرالوکس بشک زره اصلا دیزهن پیانوک خیر چیک چالت نگتو محروم جغچاس من لو دے فرز نغتاں متعدد دعایوں سے شب نیمہ شعبان انوک دو لانا چچک دعائے کمیل مولا امیر المؤمنین علیہ الصلاة والسلام کہ لیک سے سفارش سونست کمیل فیق پزرت مسجد بصرے انوک مچنگ حضرت اصحاب کن ندن دے گنگما کھور جلسہ تشکیل تانسیوت پین حضرت امیر المؤمنین فیق پشب نیمہ شعبان فضیلت کن بیان بسنا کسلمس کہ دعائے خضر اگر کہ تو زرچہ سونا کہ تو دی کہ سفارش بس و خدا دعا مستجاب بچا ان زیر دو چولا شب نیمہ شعبان اعمال کہ تو دعائے کمیل اشارہ بس دے کہ نا حضرت فیق پو سکیوت پنا تشنہ معرفہ دیوت پنا کمیل فیق پو کہ حضرت امیر فیق پہ یار خاص کو نشیتے انوگنین خوز زیرت نگاچھن لیونس مولا فیق پہ خدمت اللہ چیا یونز لیکمیل زربانا غز مولا لکس عرض بس یا مولا دعای خضر غز یری کنا لن ممنگنا سب ممنگنا یونز جو زربانا مولا امیر المؤمنین از ادی وقت پہ کہ دعای کمیل فیق پلا یاد تنسکن لذا دعای کمیل دو من ما شب نیمہ شعبان نغتا مولا امام عصر فیق پلا نسبت لدعا کتیوتا دون غتس زربر گوشا انسوک و خدا کنا انشاءاللہ دعا کن چلچا ردونی ریسی چھچا ان میں خصوصیت کنیانا چچک دی چھن پہ شب احیاء انجو شب احیاء چلچانس باید پو شب بیداری با دعا نا ذکر نا قرآن نا استغفار کے دی چھن پو احیاء باید پہ کلیک سنا سفارش شاسوں سے دو جبرائیل فیق پس پیغمبر فیق پلا کسلموس اگر دیسان پینوک اللہ اکبر زرچنا تسبیح نہ تحلیل نہ دعا نہ قرآن نہ استغفار نہ دونے کا احیاء بنا کتوگا سوچگیس بہش پوکھے منزلگاہ نہ استراحت گاہ چھچائن کوئی استراحت بے ملساو دک پویت بے ملساو پو بہش چھچائن گناہ کن کوئی بخشش چھچائن اب دی جملات کن مولانا جبرائیل از ارزا بس دی چھن پینوک گا فرشتے گن نکتو دال مانمد گا فرشتے گن یا تسبیح حالت انوک یا رکوعی یا سجدی یا ذکر حالت انوک مشغول زیر چھانا شب نیمہ شعبان انوک تمام خلائق و فرشتگان کن ندون مؤمن مؤمنات عبادت خدا انوک مشغول دک چا انسوک و شب بیدارینا شب احیاء منائی بچا انسوک دنیا نگرغی مقصد تنگون دنیا نا آخرت خیر کن خدای کے نا چلچا و سق بسگی رغنگا سنگنگ پو قلب عالم امکان مولا امام عصر ارواحنا له الفدائی فیقپنا ارتباط جغچا
व खुदाई के न चलचा कि हमेशा चिस्निंग पैनुक मौला इमाम ज़मान अरवाहुना लहुल फ़िदाई फ़क़ मोहब्बत व बाक़ी अहल बैत मोहब्बत खुदाई मोहब्बत न मारिफत पो दुख से दुखुरे दुनिया के न ngacang आक़िबत ख़त्म बखैर सों सेर गलचा सों शिकज़रे व दुनिया न आखिरत निस्कियानुक खुनती ज़ेर साया साए रहमत न निअमत अहल बैत ज़िंदगी बचशायुत पे तौफ़ीक़ सों शिकज़रे गंग के न गंग मस खुदाई के न चलचा व यरानंगी मरहुमीन दुनिया के नरगल खन व सोनयुद खन बाकी मोमिन मोमिनात कुन हाजात तुन गोयुद न खुदाया फैस संगासु चिगला औलाद बंद के तो औलाद नसीब सों शिकज़रे औलाद नसीब युद खन कुन औलाद सालेह बाबरकत इन मयुद पे अहल बैत फरिस माये जीनत इन मयुद पे औलाद करारतां शिकज़रे दून छछा इन मयुद पे हाजात कुन खुदाए के न चलचा खुदाया बारी इलाहा बहक़ मौला इमाम ज़मान गा मोमिन मोमिनात चीज़ियाँ च हाजात तुन गो नरवा शज़द बज़िया अल्लाह मौला इमाम ज़मानी फ़क़ ज़ुहूर ताजील शज़द बज़िया अल्लाह खुदाया हकीकी मुंतज़रीन को निशित्यान उगना व देरिंचन कुन निस्बत हकीकत के मोहब्बत न मारिफत युद्धखन को निशित्यान चंग करार तुम या अल्लाह चील कुन बारान रहमत का सीराब व चुक अमवात कुन लगरीक रहमत मरीज़ मरीज़ा युद्ध शिफा आजिल व कामिल शज़द बस अल्लाहुम्मा अज्जिल फ़ी फ़रज मौलाना साहिबिल अस्र वज़्ज़मान वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि इल्तिमास दुआ।